अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 7 मई की कॉल लेकर समय पहले जनाब बात करते हैं आज के सेशन पे। क्या सेशन था जनाब, बड़ा ही शानदार सेशन। आगाज़ के साथ 72,777 वाला एरिया उसने टेस्ट कर लिया और यही वो एरिया था जिसको हम टारगेट करार दे रहे थे, या समझ लीजिए हम ज़्यादा से ज़्यादा पॉसिबिलिटी देखी जा रही थी कि यहाँ तक तो मार्केट जा ही सकती है। उसके बाद जब यहाँ मार्केट तो आगाज़ के साथ ही पहुँच गई, उसके बाद अगर आप देखें तो फिर मार्केट जो है थोड़ी सी दिक्कत में नज़र आई है। आप अगर आपने कल की कॉल में देखा हो तो मैंने 2 रेजिस्टेंसेस का जिक्र किया था, ठीक है। इसमें 72,000 ये जो लेवल है जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं 723,777, इसको मैंने कहा था ये आखिरी हर्डल साबित होगी। अच्छा, इसके ऊपर भी गई मार्केट और माशाल्लाह उसने 73 अचीव भी किया, और इसीलिए मैंने मिड डे कॉल में आपको पहले ही ये बता दिया था कि इंडेक्स 73,000 ज़रूर अचीव करेगा मगर नया हाई नहीं बनाएगा, क्योंकि ग्रुप पे आप लोग बार बार ये सवाल कर rहे थे कि आज नया हाई बनने जा रहा है। तो मैंने यही कहा था, 2 चीज़ों पे पॉइंट किया था, एक तो वॉल्यूम आज ज़्यादा होंगे और 73 भी टेस्ट होगा, नया हाई नहीं बनेगा। और हमने ऐसा ही देखा। अब अगर आप 73 को देखें, 2 दफ़ा 73 टेस्ट हुआ है या 3 दफ़ा, अगर शार्प हाइज देखें आप, मगर जब भी टेस्ट हुआ वहाँ रुक नहीं पाया। और नतीजतन क्या हुआ कि तो फिर 73 पे प्रॉफिट टेकिंग मिली और एंड में फिर 72,000 जो 700 वाला एरिया है वो मुसलसल सपोर्ट करता रहा। मैंने अगर आप यहाँ लाइन खींच के जो दिखाई है उसमें अगर आप देखें तो आपको कम से कम 1, 2, 3, 4, 5 दफ़ा उसने सपोर्ट किया और छठी दफ़ा वो फिर वहाँ टेस्ट करके उसके आसपास क्लोज हो गया। उसके बावजूद इंडेक्स 862 पॉइंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ है। अब 862 पॉइंट की तेज़ी कोई छोटी तेज़ी नहीं है, क्योंकि तकरीबन 1.25% ऊपर मार्केट गई। और अगर हम प्रॉफिट टेकिंग देखें तो बनती है तकरीबन हाई से 250 और 50, 300 पॉइंट की प्रॉफिट टेकिंग है। तो ओवरऑल अगर हम मोमेंटम गेज करें तो मेरे हिसाब से बुल्स का मोमेंटम बियर से ज़्यादा है, ठीक है जी, बुल्स का मोमेंटम बियर से ज़्यादा है। तो ये तो सेशन में नज़र आया। अब चलते हैं आगे। प्रिसाइज लेवल टेबल अपडेटेड है, पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजी एज पर टेक्निकल चार्ट। अच्छा, जिस तरह मैंने कहा कि ट्रेंड स्ट्रांगली बुलिश है और आज का जो आगाज़ था गैप ओपनिंग वो बड़ा एक्साइटिंग होता है आमतौर पे। जब भी गैप ओपनिंग स्टार्ट हो, चाहे ऊपर की जानिब या नीचे की जानिब, दोनों सूरतों में ट्रेंड की ताकतवर होने पर पॉइंट करता है। अब दूसरी तरफ देखा जाए तो फंडामेंटल हैपनिंग है पाकिस्तान में, वो बड़ी अच्छी है। वो क्या डेवलपमेंट्स हैं कि अरे भाई अरब कंट्रीज से पैसे आ रहे हैं, पैसे आ रहे हैं, वहाँ से आ रहे हैं, यहाँ से आ रहे हैं, और दौड़े भागे फिर रहे हैं वज़ीर आज़म साहब हर जगह, और ताल्लुकात को इस्तेमाल भी किया जा रहा है। और नज़र आ रहा है कि शायद कुछ हो ना हो, मगर जो लोग बिलीव करने पे तैयार नहीं, क्योंकि आज मैं सुन रहा था कोई कह रहा है कि ये फेक है, फलां है। यार इन्फ्लेशन नंबर कैसे डाउन हो गए, क्या वो भी फेक है? तो कुछ ना कुछ तो बेहतरी हो रही है। सब कुछ अच्छा नहीं हुआ, हो भी नहीं सकता, कुछ ना कुछ बेहतरी ज़रूर हुई है और वो मार्केट में रिफ्लेक्ट हो रही है। हाँ, जो चीज़ जितनी हुई है मार्केट उससे ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर सकती है। क्यों करती है? इसलिए कि डिमांड एंड सप्लाई का इशू है। बहुत ज़्यादा लोग बाइंग शुरू कर देते हैं या बहुत ज़्यादा लोग सेलिंग शुरू कर देते हैं। तो मार्केट 100% रिफ्लेक्ट नहीं करती, मगर फिर वही वाली बात, राई होती तो पहाड़ बनता है। तो उसी तरह मामलात हैं जो मार्केट परफॉर्म कर रही है। अब इस बात पे बहस हो सकती है कि इतने नहीं है जितना परफॉर्म कर लिया, ये गुंजाइश है इसकी कि इस पे बहस की जाए। बहरहाल प्राइवेटाइजेशन, चाहे वो PIA हो या दूसरी किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट आने की बात हो, ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो मार्केट को बूस्ट करके रखी। और हम दिन में भी जो आपको पूरा दिन जब आपसे बातें होती हैं तो मैं उसमें बार बार आपको बताता भी रहा हूँ कि देखो स्टॉक तब्दील हो रहे हैं। मतलब अगर कोई स्टॉक थक रहा है तो उसकी जगह दूसरा स्टॉक लेता है, दूसरा सेक्टर लेता है। तो इस तरीके से इंडेक्स को सर्वाइवल मिल रहा है, बहुत अच्छा। ये तमाम चीज़ें मैं दिन में आपको बताता रहा हूँ। अच्छा, अब यहाँ पर एक अजीब बात यह है कि तमाम पॉजिटिव बातें मैंने की, उसके बावजूद मुझे जब मैं इसको एनालिसिस कर रहा था, चार्ट देख रहा हूँ, तो मुझे एक डाउट नज़र आ रहा है जिसकी वजह से
میں اپنے رسک مینجمنٹ کو تھوڑا انہینس کروں گا, بڑھاؤں گا. اچھا وہ کیا ہے ڈاؤٹ؟ وہ ڈاؤٹ یہ ہے کہ میرا بلز کی ایفرٹس پہ اعتماد بن نہیں پا رہا, اور وہ بن رہا ہے 73,106 کے اوپر. تو بڑی سمپل بات ہے, میں تو لیول کو فالو کرتا ہوں. میں باوجود اس کے کہ یہ دیکھ رہا ہوں کہ کل مارکیٹ اوپر کھلے گی, مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ مارکیٹ اوپر کھلے گی, پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ 73,106 کے اوپر مارکیٹ بہت اچھی ہے. پھر 73,705 کو بھی ٹیسٹ کر لے گی, بھلے اس سے اور اوپر چلی جائے, آئی ڈونٹ مائنڈ. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے اور اوپر چلی جائے, ٹھیک ہے نا. مگر میں جو بلز کو صحیح طور پہ طاقتور دیکھ رہا ہوں وہ 73,106 کے اوپر ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا, اور مارکیٹ کے آغاز سے لے کر 73,106 تک کتنے پوائنٹس بنتے ہیں ذرا اس کو بھی دیکھ لیجئے. یہ تقریباً بنیں گے میرے خیال میں 350 پوائنٹ, کیونکہ کلوزنگ ہے 765 کی, تو 235 یہ ہو گئے اور 100 پوائنٹ یہ, تو 340 پوائنٹ بنتے ہیں. تو یہ 340 پوائنٹ کی گنجائش ہے جہاں آپ کو سمجھنا ہے کہ کیا یہاں پر ریزسٹنس آ رہی ہے, کیا یہاں پر سیلنگ آ رہی ہے, اور اگر ایسا ہے تو دس از دی بیسٹ اپرچونیٹی ٹو میک یور ایگزٹ. چاہے مال دے کے ایگزٹ کریں, چاہے ٹریلنگ اسٹاپ لاس کریں, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تو 73,106 کے اوپر مارکیٹ ہے تو ٹینشن فری, اور اگر مارکیٹ 72,723 کے اوپر سروائیو نہیں کر رہی تو پھر یہ کروشل ہے, پھر مارکیٹ میں پروفٹ ٹیکنگ ہو سکتی ہے. وہ پروفٹ ٹیکنگ کوئی بہت زیادہ نہیں ہے, بس بلز میں ڈسکمفرٹ ہوگا, بلز پرسکون نہیں رہیں گے. ہاں آغاز جس طرح میں نے کہا وہ تو مجھے تیزی کا لگ رہا ہے. اب کیا ہے کہ یہ اپرچونٹی بن جاتی ہے شارٹ انسٹنٹ کی اگر اس 335 پوائنٹ میں آپ کو یہ چیز نظر آئے. اور پھر مصیبت کہاں سے پیدا ہوتی ہے اگر مارکیٹ 72,320 239 کا ایریا توڑ دے. اب اگر آپ پھر دوبارہ جائیں اور ذرا ایویلویٹ کریں کہ کتنے پوائنٹ بنتے ہیں, یہ اگر آپ دیکھیں تو 72,320 اور 239 جو ہے 450-500 پوائنٹ بنتے ہیں. یہ مطلب اتنا قریب نہیں ہے. یہ ہم کو سب میں پہلے 700 پہ فوکس کرنا ہے. اگر 700 کے اوپر ہم کو مارکیٹ رکتی ہوئی نظر نہیں آ رہی تو ہمیں شک کرنا ہے. 106 کے اوپر تیزی کرنی ہے, اور 106 اور 700 کے بیچ میں شک کرنا ہے. 723 کے نیچے ٹریڈ کرے تو ہماری تو ایگزٹ ہو چکی ہوگی, بالکل ہو چکی ہوگی. مومنٹم اسٹاکس میں سے جو ہمارے ایکیومولیشن والے اسٹاک ہیں, جو خاص اسٹاک ہم نے لیے جو آپ کو سلیکٹیو اور پورٹ فولیو بتائے جاتے ہیں, تو وہ تو ہم لے کے بیٹھ سکتے ہیں. بلکہ آج بھی کچھ اسٹاک دوں گا جو آپ کو لینے ہوں گے اگر آپ کے پاس پیسے ہیں, اگر آپ کا دل چاہتا ہے, ٹھیک ہے جی. اور اگر پھر 72,320 239 توڑ دیا تو پھر کل اسٹیبلش ہو جائے گی پروفٹ ٹیکنگ. یہ ہے تمام صورتحال, اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ باتیں سمجھ بھی آئی ہوں گی. اچھا جناب, یہ آخر میں ہم ہمیشہ آپ سے ایک ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یور فیڈ بیک میٹرز. کمنٹ کیجئے تو ضرور کیجئے پلیز. مطلب مجھے کمنٹ میں صرف اپنی تعریفیں نہیں چاہیے کہ آپ صرف یہ کہہ دیں کہ خالد صاحب بڑی اچھی انالیسس کرتے ہیں. نہیں, بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ مجھے آپ کا انالیسس چاہیے. ہاؤ ڈو یو سی دا کال ود دا مارکیٹ, اس کے ریلیشن میں کیسے دیکھتے ہیں, اس میں کیا خامیاں دیکھتے ہیں, اس میں کیا بہتری دیکھتے ہیں. اور بیچ میں ایسے کمنٹ آتے ہیں جو کہ آٹے میں نمک کے برابر ہوتے ہیں, مگر ان پر مجھے ہنسی آتی ہے, افسوس کم ہوتا ہے, کیونکہ وہ بیچارے مجبور ہیں کال سننے پہ اور دیکھنے پہ, اور چونکہ ان سے برداشت نہیں ہو پاتا, یا تو وہ خود بھی اس شعبے سے وابستہ ہیں تو عجیب کمنٹ کرتے ہیں جو ان کی ذہنی استطاعت کو ریفلیکٹ کرتا ہے. تو بھائی آپ یا تو اس کو چھوڑ دیجئے. اس چینل کو میں بار بار اپنی ویڈیوز میں کہتا ہوں, میرا چینل مخصوص لوگوں کے لیے, سب کے لیے نہیں ہے. جن کو سمجھ میں نہیں آتی وہ چھوڑیں اور جائیں, اور جو میرے لوگ ہیں جو میری بات کو سمجھ سکتے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ ضرور کمنٹ کریں, اور کہاں کیا ہو رہا ہے, کیا چیز نہیں سمجھ آتی وہ بتائیں, تاکہ میں مزید اس میں اضافہ کر سکوں کہ مجھے کہاں کس ایریا میں
اور ٹائم دینا پڑے گا. امید کرتا ہوں کہ چاہے آپ اسٹاک ایکسچینج میں ٹریڈ کرتے ہوں یا پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج میں یا انٹرنیشنل مارکیٹ میں، اگر آپ کو ہماری کالیں پسند آتی ہیں جو یوٹیوب کے دونوں چینلز پر موجود ہیں تو انجوائے کیجئے، ہمارے لیے دعا کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے. اللہ حافظ.